खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको एक दो फिर से मेरी तरफ से यानी पास्टर नईम शहबाज की तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम पहुंचे। और मैं खुदा का बहुत शुक्रगुजार हूं कि आज इस पहर में खुदा का कलाम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो सका। जैसा कि मैंने थोड़ा सा पहले बयान किया था, मैं दोबारा रिपीट करता हूं। इब्रानियों का ख़त और उसका 7वां बाब और उसकी पहली जो 4 आयात हैं, उसके बारे में एक बहुत ही प्यारे भाई हैं, वो खुदा के खादिम हैं इटली में। तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं उसके बारे में उनको बताऊं। कल रात को उनका मैसेज आया था, उन्होंने कहा जी चाहे छोटी सी वीडियो बना के मुझे भेज दें। तो मैंने सोचा कि बेहतर है कि मैं इसको फेसबुक पर इस मैसेज को सुनाऊं ताकि ज़्यादा लोग जो हैं वो मुस्तफ़ीद हो सकें, ज़्यादा लोग जो हैं वो खुदा के कलाम को सुन सकें। तो मैं कलाम मुक़द्दस की तरफ आपको लिए चलता हूं। ये इब्रानियों का ख़त उसका 7वां बाब और उसकी पहली 4 आयात मैं आपके सामने पढ़ूंगा और उसके साथ साथ आपको इसकी इंटरप्रिटेशन जो है वो बताता जाऊंगा, क्योंकि ये बहुत बाबरकत, ये वैसे तो ये सारा कलाम जो है पैदाइश की किताब उसके पहले बाब की पहली आयत से लेकर मुकाशफा 22 बाब और उसकी आखिरी आयत तक ये सारा बाब बरकत कलाम है। इसको जैसे ही आप पढ़ते हैं, खोलते हैं, तो खुदा की बरकत, खुदा का मसा, खुदा की अनॉइंटिंग, खुदा की हजूरी जो है उसी वक्त ही उतर आती है। अजीज बहनों भाइयों, ये खुदा का ऐसा कलाम है। तो हम शुक्रिया अदा करते हैं खुदा का कि खुदा ने हम जैसे कमज़ोर लोगों के हाथों में, निकम्मों के हाथों में अपना कलाम दिया है, और इसलिए भी दिया है कि हम खुद इसको पढ़ें और इसको पढ़कर खुदा यीशु मसीह को जानकर उस पर ईमान लाएं और ईमान लाकर हम निजात पाएं। और उसके साथ साथ मुकद्दस पलूस रसूल कहते हैं, दूसरा करंथियों उसका 4 बाब और उसकी पहली आयत में, 2 करंथियन चैप्टर 4 वर्स 1, वो कहते हैं कि जब हम पर ऐसा रहम हुआ कि हमें ये खिदमत मिली है जी, तो हम हिम्मत नहीं हारते और हम खुदा के कलाम में आमेज़श नहीं करते। ये क्योंकि आजकल आमेज़श वाला काम भी शायद हो जाता है लोगों से, क्योंकि मैं किसी को जज नहीं करना चाहता, क्योंकि कलाम की ठीक इंटरप्रिटेशन जो है, खुदा के कलाम की ठीक तशरीह जो है, वो हमें नूर बख्शती है। जैसा कि बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है 119 ज़बूर 130 आयत में कि ए खुदा तेरे कलाम की तशरीह नूर बख्शती है। तो कई दफ़ा ऐसा होता है कि मैं समझता हूँ लोग अच्छे दिल से, अच्छी नीयत से, ठीक इंटेंशन ही से वो खुदा का काम करना चाहते हैं, खुदा का कलाम सुनाना चाहते हैं, सुनाते भी हैं, लेकिन दुरुस्त तालीम ना होने की वजह से कई दफ़ा कलाम की इंटरप्रिटेशन में उनसे गलती हो जाती है, वो मिस इंटरप्रेट कर देते हैं खुदा के कलाम को। तो खुदा हम सबको माफ़ करे इस बात के लिए। तो लेकिन ऐसा है कि अभी मैं चाहता हूं कि, क्योंकि इसीलिए तो खुदा ने, जैसा कि कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं, इफ्सियों का खत और उसका 4था बाब और उसकी 10वीं और 11वीं और 12वीं आयत जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है कि उसी ने, यानी मसीह ने, 4 बाब उसकी 11वीं आयत स्पेशली लिखा है कि मसीह यीशु ने बाज को रसूल, बाज को नबी, बाज को मुबशर, एवेंजलिस्ट जिसको कहते हैं, और बाज को चरवाहा और उस्ताद बनाकर कलीसिया को दे दिया ताकि कलीसिया में तरक्की का काम हो। ठीक है जी, कलीसिया जो वो बिल्ट अप हो, ये खुदा के प्लान, खुदा के मंसूबे के मुताबिक है। तो इसलिए खुदा ने मुख्तलिफ खिदमात जो हैं वो दी हुई हैं ताकि हम जो
جو استاد ہیں خدا کے کلام کو سکھانے کی نعمت جن کے پاس ہے، خدا کہ ان خادموں سے کلام کو سیکھنا چاہیے ہم سب کو۔ تو ہم وہ بھی جو استاد، خدا کے کلام کے جو استاد ہیں، دراصل تو انہوں نے بھی اپنے استادوں سے سیکھا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم سبھی نے خدا کا کلام جو ہے وہ اپنے استادوں سے سیکھا ہے۔ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم جب جن لوگوں کے وسیلے سے ہم نجات پاتے ہیں، مسیح کے پاس آتے ہیں، وہ مختلف لوگ ہوتے ہیں، لیکن کلام میں ہمیں آگے ترقی میں لے کر جانے کے لیے وہ مختلف لوگ ہوتے ہیں۔ تو ہم ان سب کے لیے خدا کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، خدا ان کے نام کی تعریف کرتے ہیں۔ تو ہیبروز چیپٹر 7 ورسز 1 to 4 I'm gonna read now، ٹھیک ہے جی۔ عبرانیوں کی پتری، پنجابی والے آستے عبرانیوں کی پتری ਉਹਦਾ 7واں ادھیائے ਉਹਦੇ پہلے 4 وچن پڑھاں گا، 4 آیتاں لکھا۔ اور یہ ملک صدق سالم کا بادشاہ، خدا تعالیٰ کا کاہن، ہمیشہ کاہن رہتا ہے، یعنی یاجک، جڑا اے یاجک ہی رہندا، ٹھیک ہے۔ جب ابراہم بادشاہوں کو قتل کر کے واپس آتا تھا تو اسی نے اس کا استقبال کیا، اس کو ویلکم کیا، اسی کاہن نے، اسی یاجک نے، ٹھیک ہے، اسی پریسٹ نے ابراہم کو ویلکم کیا اور اس کے لیے برکت چاہی، جس کا مطلب ہے اس کو بلیس کیا، اس کو برکت دی اس نے۔ حالانکہ ابراہم کے پاس خدا کے وعدے تو موجود تھے جب خدا نے اس کو بلایا تھا، جس کا ذکر ہم پیدائش کی کتاب اور اس کا 11واں باب اور اس کی آخری 4 آیتیں، یا پیدائش کی کتاب اور اس کا 12 باب، اس کی 1 2 3 4 آیت، یہ جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کون کون سی برکات کے وعدے ابراہم کے ساتھ کیے۔ تو وعدے تو ان کے پاس موجود تھے، لیکن کسی کو برکت دینے کے لیے آنا ضروری تھا۔ اب ابراہم سے بڑا اور کوئی تو تھا نہیں ہے۔ ابراہم کیونکہ نبیوں کے باپ ہیں، وہ ایمانداروں کے باپ ہیں، وہ ان کو کون برکت دیتا؟ اس لیے یہ خاص کاہن تھا، یہ خاص پریسٹ تھا، اور اس کے بارے میں ہم کلام مقدس میں سے سیکھیں گے، جانیں گے کہ یہ کون تھا جو ابراہم کو برکت دینے کے لیے آیا تھا، اور یہ کہاں سے آیا تھا۔ اینڈ ہو از دس پریسٹ ہو کیم ٹو بلیس ابراہم، ٹھیک ہے جی۔ تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اسی کو ابراہم نے سب چیزوں کی دیا کی دی، یعنی دسونت، ہندی میں 10 ماس اس کو کہتے ہیں، انگلش میں ٹائث کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ان کو لکھا ہے کہ اسی کو ابراہم نے سب چیزوں کی دیا کی دی۔ یہ اول تو اپنے نام کے معنی، یعنی اپنے نام کے مطلب کے موافق راست بازی کا بادشاہ ہے۔ He is the king of righteousness، یہ راست بازی کا بادشاہ ہے، دھارمکتا کا راج کمار ہے۔ یہ اپنے نام کے مطابق، the meaning of his name is actually the king of righteousness، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد لکھا ہوا ہے، اور پھر سالم یعنی صلح کا بادشاہ، he is the king of peace، ٹھیک ہے جی، king of peace۔ حالانکہ میں چلے یہ بات میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بے باپ، یعنی اس کا کوئی باپ نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ بے ماں، یعنی اس کی کوئی ماں بھی نہیں ہے۔ یہ جو پریسٹ ہے، جو ابراہم کو برکت دینے کے لیے، بلیس کرنے کے لیے آیا، نہ اس کا باپ نہ اس کی ماں، ہاں جی۔ کیونکہ ابراہم، یاد رکھیں، ابراہم تمام ایمانداروں کا باپ ہے۔ He is the father. Abraham is the father of all believers. وہ سارے وشواسیوں کا پتا ہے۔ لکھا ہے کہ وہ بے باپ، بے ماں، بے نسب نامہ ہے۔ یہ جو پریسٹ ابراہم کو برکت دینے کے لیے، بلیس کرنے کے لیے آیا، یہ دراصل نہ اس کا باپ ہے کوئی، نہ اس کی ماں ہے،
اور نہ اس کا کوئی نسب نامہ ہے. He doesn't have genealogy, any type of genealogy. جینیالوجی کا مطلب ہوتا ہے کہ فلاں فلاں کا بیٹا، فلاں فلاں کا باپ، فلاں فلاں کا باپ، وہ اس کا باپ، اس کا باپ، اس کا باپ. تو وہ سب جو ہیں وہاں پر جا کر دراصل مل جاتے ہیں. کیونکہ اگر ہم جینیالوجی کو پڑھنا چاہیں تو آپ مثال کے طور پر اگر آپ متی کی انجیل اور اس کا پہلا باب پڑھتے ہیں، ویسے تو تواریخ کی کتاب میں بھی ہے پوری جینیالوجی وہاں پر لکھی ہوئی ہے، تو اگر آپ متی کی انجیل اور اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی 17 پنجابی پہلیاں 17 آیتاں پڑھو، اتنے بھی جینیالوجی لکھی ہے. ٹھیک ہے. تو پھر ہم لوکا کی انجیل اور اس کے تیسرے باب میں بھی ہم جینیالوجی پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ جتنے بھی لوگ تھے وہ سب جا کر آدم کے ساتھ ملتے تھے. ٹھیک ہے. تو ابراہم کے ساتھ خدا نے جب برکت کا وعدہ کیا تو کوئی ایسا شخص نہیں آیا جس کی کوئی جینیالوجی ہو، جس کا کوئی نسب نامہ ہو. میں پنجابی نال اپنا ذہن لڑا رہا سا بھی جڑی اپنی گرمکھی یا انڈین پنجابی ہے وہ نسب نامے نو کی کہندے نے، ہاں جی، جینیالوجی نو کی کہندے، یہ میرے ذہن چ آیا تو میں ضرور تم دساں گا. ٹھیک ہے. تو لکھا ہے نہ اس کی عمر کا شروع، یعنی یہ جو پریسٹ تھا، یہ جو کاہن یا یاجک تھا، جاجک تھا، اس کی عمر کا شروع کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اس کی عمر کا، اس کی زندگی کا کوئی شروع ہی نہیں ہے. یعنی جب اس کا باپ ہی کوئی نہیں ہے، ماں ہی کوئی نہیں ہے، اس کا مطلب اس کو کسی نے پیدا ہی نہیں کیا ہے جی. نہ وہ کسی سے جنا گیا، نہ کسی نے اس کو جنا. ٹھیک ہے. جس کی بات یہاں پر ہم پڑھ رہے ہیں، جس کے بارے میں ہم یہاں پر پڑھ رہے ہیں، نہ انہوں نے کسی نے جمیا تے نہ انہوں نے کو کسی نے جمیا. ٹھیک ہے جی. اور اے تعریف، اے لفظ جڑے نے، اے صرف قادر مطلق خدا سے اے لفظ استعمال ہوندے نے. ٹھیک ہے جی. کہ نہ خدا نو کسی نے جمیا تے نہ خدا نے کسی نے جمیا. ٹھیک ہے. تو یہاں پر لکھا ہے کہ نہ اس کی عمر کا شروع، نہ زندگی کا کوئی آخر ہے. نہ زندگی کا کوئی شروع ہے کہ ان کی زندگی کہاں سے شروع ہوتی ہے، کہاں پر جا کر ختم ہوتی ہے یا ہوگی، بلکہ خدا کے بیٹے کے مشابہ ٹھہرا. اردو میں ایسا لکھا ہوا، مشابہ کا مطلب ہوتا ہے یعنی خدا کے بیٹے کی مانند، خدا کے بیٹے کی طرح، خدا یسوع مسیح کی طرح ہے جی. بلکہ کچھ جو خادم ہیں ان کا خیال ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی خدا کے بیٹے سے مراد یہ ہے کہ کیونکہ لکھا ہوا ہے کہ جب جینیالوجی ہم پڑھتے ہیں لوکا کی انجیل اور اس کے تیسرے باب میں، وہاں پر جو نسب نامہ لکھا ہے تو لکھا ہے کہ آدم جو تھا وہ خدا کا ہے جی. تو وہ کہتے ہیں وہ خدا کا مراد یعنی وہ انسان کی مانند، انسان کی مانند. بٹ آئی ڈونٹ بلیو ان دیٹ، بیکاز جب میں اس کو آگے پڑھتا ہوں، کیونکہ کچھ سکولرز کا خیال ایسا ہے، لیکن میں ان کے ساتھ ایگری نہیں کرتا. اس لیے ایگری نہیں کرتا کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ اس کو جب ہم کانٹیکسٹ میں پڑھتے ہیں، آگے جا کر جب پڑھتے ہیں تو آگے سارا ذکر ہی خدا یسوع مسیح کا ہے کہ مسیح جو ہیں، خدا یسوع مسیح وہ سردار کاہن، ہائی پریسٹ، پردھان یاجک ہیں، وہ ہے جی. خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ دراصل پردھان یاجک یا وہ دراصل ہائی پریسٹ ہیں، سردار کاہن ہیں، خدا یسوع مسیح. تو یہاں پر جن کا ذکر ہے، اب سب سے پہلی بات تو یہ ہے، مجھے جس سے بہت زیادہ برکت ملی جب میں اس کو پڑھتا ہوں کہ ابراہم کے پاس وعدے تو تھے برکت کے، لیکن ان کو برکت دینے کے لیے کسی کو آنے کی ضرورت تھی. اب برکت پانے کے لیے خدا نے بے شک وعدے تو اس کے ساتھ کیے تھے، لیکن اس کے ساتھ ریولیشن، مکاشفہ ہے جی، اس کو دیا تھا، مکاشفہ دیا تھا اس کو. یعنی ریولیشن کو ہم کہتے ہیں
ज्ञान, उसको ज्ञान दिया था, ठीक है, कि तुम बरकत किस तरह से पा सकते हो। और वही तरीका अब्राहम ने इस्तेमाल किया था। अब तरीका जो इस्तेमाल किया था उसके बारे में भी मैं आगे पढ़ता हूं। वो तरीका ये था, वो रेवलेशन ये था। लिखा है कि बस गौर करो कि ये कैसा बुजुर्ग था। अब्राहम की बात नहीं हो रही, ये उस काहिन की बात हो रही है, मलकीसेदेक सालेम के बादशाह की बात हो रही है कि ये कैसा बुजुर्ग था जिसको कौम के बुजुर्ग अब्राहम ने, कौम का बुजुर्ग, इसराइली कौम का बुजुर्ग, बल्कि सब ईमानदारों का बुजुर्ग, जितने भी ईमान रखते हैं उन सब का बुजुर्ग जो है जी, जितने ईमानदार हैं उन सब का बुजुर्ग, उन्हां सारिਆਂ ਦਾ ਵਡੇਰਾ, उन्हां सारिਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ, उन्हां सारिਆਂ ਨੂੰ ਜੰਮਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਅਬਰਾਹਮ ਹੈ, ठीक है जी। ਸਾਰੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਜਾਂ ਕੌਮਾਂ ਦਾ ਪਿਓ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਾਂ ईमानदारों का बाप जड़ा है, लिखा है कि ये कैसा बुजुर्ग था, ये शख्स, ये जो कहन, ये जो प्रीस्ट था, कि इसको कौम के बुजुर्ग यानी अब्राहम ने लूट के उम्दा से उम्दा माल की दया की दी। जो बेस्ट था इसके पास, जो इसके पास बेस्ट था, सोना चांदी हीरे जवाहरात जो कुछ भी इसके पास था, उसका 10 मास यानी 10वां हिस्सा, जिसको इंग्लिश में हम टाइथ कहते हैं, इसको दी। अभी याद रखें, अभी मूसा की शरीयत नहीं आई थी जब दई की अब्राहम ने दी थी, ठीक है जी। अब्राहम जो थे वो ईमान से रास्तबाज ठहरे थे, ठीक है जी। बाइबल में ऐसा लिखा, अब्राहम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके हक में रास्तबाजी गिना गया, ठीक है जी। तो बल्कि छठे बाब में हम पढ़ते, छठा बाब और उसकी 14, 15, 16 आयत में लिखा है कि अब्राहम खुदा पर ईमान लाया और उसके हक ये रास्तबाजी गिना गया, और खुदा ने उसके साथ कसम खाई कि मैं तुझे बरकतों पर बरकतें बख्शूंगा और तेरी औलाद को बहुत बढ़ाऊंगा। और इस तरह सब्र करके उसने वादा की हुई चीज को हासिल किया, ठीक है। तो ये जो कलाम यहां पर मैं आपके सामने अभी बोल रहा हूं, अगर आप इसको, जो मैंने कहा ना कि वो अब्राहम ईमान से रास्तबाज ठहरा, आप इसको अगर स्टडी करना चाहें, पढ़ना चाहें, तो आप 17 बाब में, पैदाइश की किताब में, आप माफ कीजिए 16 बाब में आप पढ़ सकते हैं, चैप्टर 16 वर्सेस 1, 2, 3, 4, 5, 6, यानी उत्पत्ति उसका 16 अध्याय और उसके 1, 2, 3, 4, 5, 6 आयत। लिखा है, अब्राहम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके हक में रास्तबाजी यानी धार्मिकता, हिंदी में धार्मिकता गिना गया। इट वॉज काउंटेड राइचियसनेस, ठीक है, बिकॉज ही बिलीव्ड इन गॉड, ठीक है। तो यहां पर लिखा है कि इसने सब चीजों का 10वां हिस्सा उसको दिया। मैं अगले दिन सुन रहा था, एक छोटा सा क्लिप किसी ने वो फेसबुक पे डाला हुआ था। एक नौजवान था जो मैं अप्रिशिएट करता हूं, मैं उसको सलाम करता हूं उस नौजवान को, कि उसने कोशिश की खुदा का कलाम लोगों तक पहुंचाने के लिए। और हम जो खुदा के खादिम हैं, हम जो पास्टर्स हैं, पासबान हैं, हमें दूसरों का ख्याल रखने की जरूरत है, क्योंकि लेकिन इस बात के लिए मैं उनको सलाम करता हूं। लेकिन उन्होंने जो शुरुआत की थी वो ठीक नहीं थी, क्योंकि मैं समझता हूं कि वो कोई पास्टर तो नहीं थे। वो यंग मैन जो था वो ना तो पास्टर था, ना वो कोई प्रीचर था, ना कोई बाइबल टीचर था। वो तो सादा एक आदमी था, सादा नौजवान था, जिसके दिल में क्रिश्चियंस के लिए या स्पेशली पाकिस्तानी क्रिश्चियंस के लिए उसके दिल में दर्द था। और वो कह रहा था कि जो पादरी हैं ये दही लेकर ये कारे गुरे ले लेते हैं और घर में एसी लगा लेते हैं, और जो क्रिश्चियन बेचारे वो सड़कों पर झाड़ू मारते हैं या सफाई या मेहनत मजदूरी करते हैं। तो मैं उसके दिल को समझ गया था। मैं कहा, ही इज अ मैन ऑफ गुड हार्ट, इस शख्स का दिल बहुत अच्छा है और ये चाहता है कि जो पास्टर्स हैं,
پاسبان جو ہیں وہ ان کی مدد کریں. لیکن جو پہلے حصے میں انہوں نے کہا وہ درست نہیں تھا. میں اس نوجوان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کیونکہ انہوں نے کہا کہ جی جو دعیے کی تھی یہ تو دراصل کاہنوں کے لیے تھی، اور کاہن بننے کے لیے آپ کو پہلے اسرائیلی ہونا ضروری ہے، یعنی یہودی ہونا ضروری ہے، پھر اس کے بعد آپ کو لاوی کے قبیلے میں جنم لینا ضروری ہے، اور پھر آپ دعیے کی لیں گے. اور اس دعیے میں دعیے کی دسونت یا 10 ماس میں سے ٹائٹ میں سے ایک حصہ آپ رکھیں گے، 9 حصہ بیواؤں کو، غریبوں، یتیموں کو دیں گے. تو میں اس کی پوری ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن تھوڑا سا ضرور بتانا چاہوں گا. وہ اس وقت اس لیے کہا گیا تھا کیونکہ ساری قوم ایک جگہ پر، یعنی ہیکل میں، یا جو ان کا خیمہ اجتماع ہوتا تھا، اور اس کے بعد ہیکل میں دعیے کی لاتے تھے. ٹو مچ بہت زیادہ ہو جاتا تھا. انہوں نے کہا کہ یہ 10 ماس آپ لائیں گے، دعیے کی لائیں گے، دسونت تو ہی لے آؤ گے، پر معاف کیجئے باقی اس میں سے بیواؤں کو بھی آپ دینا، یتیموں کی پرورش کرنا، اور ہیکل کا جو مینٹیننس کا کام ہے یا جو سارا کام ہے وہ اسی سے چلے گا. ٹھیک ہے، میں I don't want to go at this point into that، میں ابھی اس میں نہیں جانا چاہتا. تو یہ بھائی صاحب آپ یاد رکھیں، دعیے کی لینے کے لیے ابراہم کی نسل سے ہونا تو ٹھیک ہے، اور ابراہم کی مانند ایمان لانا، یعنی زندہ خدا پر، خدا یسوع مسیح پر ایمان لا کر ہم ابراہم کے بچے بن جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور کاہن بننے کے لیے ہمیں لاوی کی ضرورت نہیں، لاوی کے خاندان میں جانے کی. سنیں میں کیوں کہتا ہوں، سنیں، یہ میں نہیں بلکہ خدا کا کلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے. اس کو غور سے سن لیں ینگ مین، باقی لوگ بھی سن لیں. اگر آپ کو کبھی وہ ینگ مین ملیں، وہ نوجوان اگر کبھی ملے تو اس کو آپ بتائیں کہ بھائی جی یہ بات نہیں ہے، یہ محبت کی روح سے کہہ رہا ہوں. اگر آپ کو برا لگے ینگ مین تو پلیز فورگیو می، میں ابھی معافی آپ سے پہلے مانگ لیتا ہوں، لیکن یہ سچائی ہے، آپ میرے بیٹوں کی طرح، اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو آپ یاد رکھیں کہ جب ہم مکاشفہ کی کتاب پڑھتے ہیں، نبوت کی آخری کتاب، مکاشفہ کی کتاب، دا بک آف ریولیشن، ٹھیک ہے جی، پرکاشت واقعہ یا پرکاش دی پوتھی ہندی دے پنجابی انگلش بک آف ریولیشن، اردو میں مکاشفہ کی کتاب، اور اس کا پہلا باب، اس کی 5 اور 6 آیت جب ہم پڑھتے ہیں، پہلا باب 5 اور 6 آیت، وہاں پر لکھا ہے کہ اس نے ذبح ہو کر، خداوند یسوع مسیح نے ذبح ہو کر قوموں میں سے، امتوں میں سے، ایک قوم اسرائیل میں سے نہیں، قوموں میں سے، امتوں میں سے، اہل زبان میں سے، ہر زبان بولنے والوں میں سے، اپنے ہی خون سے لوگوں کو خرید لیا، اور ان کو خدا کے لیے ایک بادشاہی اور کاہن بنا دیا، پریسٹ بنا دیا ان کو. تو یہ سچائی ہے. اور مقدس پولس رسول یہ کہتے ہیں، پطرس کا پہلا خط، اس کا 2 باب، اس کی 9 آیت، 1 پیٹر چیپٹر 2 ورس 9، وہاں پر لکھا ہے کہ تم شاہی کاہنوں کا فرقہ ہو. اور پطرس کا عام خط ہے، عام بلیورز کے لیے، not for Jews اور not for Levites. یہ صرف لاویوں کے لیے نہیں انہوں نے لکھا، انہوں نے ہر ایماندار، ہر بلیور کو، ہر کرسچن کو کہا کہ تم شاہی کاہنوں کا فرقہ اور مقدس قوم ہو. اور لکھا کہ پہلے تو ہم کچھ بھی نہ تھے، مگر اب خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے now we are priests of most high God. ٹھیک ہے جی، اب ہمیں کاہن بنا دیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی، ہاں آپ بھی کاہن ہیں، دراصل وہ نوجوان جو ہے وہ بھی کاہن ہے. ٹھیک ہے جی، اب اگر ہم کاہن ہیں تو اپنی خدمت جو ہمیں ملی ہے، اگر ہمارے اندر خدمت کرنے کا جذبہ، اگر ہم اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں، یا ہمارے پاس کچھ موٹیویشنل گفٹس ہیں، اگر جس کا ذکر ہم، یہ گفٹس آف دا ہولی اسپرٹ کی بات نہیں میں کر رہا، موٹیویشنل، پیدائشی طور پر جو ہمارے پاس ٹیلنٹ خدا نے ہمارے اندر رکھا ہوتا ہے،
ٹھیک ہے جی. اگر ہم اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو خدا کی خدمت کے لیے پیش کر سکتے ہیں. اگر آپ اس کے بارے میں پڑھنا چاہیں، آپ رومیو اس کا 12 باب اور اس کی 4 سے 11 آیت تک آپ پڑھیں. رومنز چیپٹر 12 ورسز 4 to 11 آپ ضرور پڑھیے گا. تو یہ تو ہے موٹیویشنل گفٹس، ان کو کہا جاتا ہے. پیدائشی طور پر یہ ٹیلنٹ ہمارے اندر ہے، یا خدا نے جو ہمیں ٹیلنٹ، اسپیسیفکلی کوئی ٹیلنٹ اپنی خدمت کے لیے دیا ہے، وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. ٹھیک ہے جی. جیسے کہ مجھے ایک ٹیلنٹ دیا ہے پریچنگ کرنے کا، کلام سنانے کا، یہ میں بہت شکر گزار ہوں، اس کی وجہ سے کلام سناتا ہوں. ادروائز آئی ایم نتھنگ، وی آر نتھنگ. ہماری کیا اوقات ہے کہ قادر مطلق خدا کے کلام کو چھو بھی سکے؟ ہماری اوقات نہیں ہے. ہم اس پاک اور پوتر کلام کو چھو بھی نہیں سکتے، اس کو ٹچ نہیں کر سکتے. یہ تو ایسا قدرت والا کلام ہے. اس کلام کے اندر سے یہوہ قدوس کی قدرت، خداوند یسوع مسیح کی انجیل میں سے، خدا کے کلام میں سے، ان 66 کتابوں میں سے خدا کے کلام کی قدرت بہتی ہے. خدا کی قدرت اس کلام کے اندر سے بہتی ہے. خدا کا مسح اس میں سے نکلتا ہے. خدا کے معجزے اس میں سے نکلتے ہیں. خدا کی برکات اس میں سے نکلتی ہیں. ہماری کیا حیثیت ہے کہ ہم اس کلام کو چھو سکیں؟ آپ جانتے ہیں یہ کلام میرے اور آپ کے خدا نے، جو ابراہم، اسحاق اور یعقوب اسرائیل کا خدا ہے، اس نے اس کلام کو لکھنا شروع کیا تھا. اس کی مبارک انگلی نے اس کلام کو لکھنا شروع کیا تھا. آپ کیا بات کرتے ہیں؟ ہم اس کو چھو سکتے ہیں؟ نہیں، ہم اس کو چھو ہی نہیں سکتے. ہاں جی، ہم تو نجس اور ناپاک اور گنہگار ہیں. یہ تو ہم پر رحم ہوا، اس نے ہمیں اپنی خدمت کے لیے بلایا، اپنے ہی خون سے دھو کر ہمیں پاک اور پوتر کیا اور اپنا پاک روح دیا ہے، اور ہمیں مسح کیا گیا ہے. جاؤ اور جا کر یہ خدمت کرو، جاؤ اور جا کر کلام سناؤ. تو ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے بھائی صاحب. اس لیے ایکچولی تو ہم سبھی کاہن ہیں، لیکن اسپیسیفکلی اگر کوئی خدمت آپ کے پاس ہے، آپ کے پاس اگر بلاوا ہے، جیسا کہ ہم متی کی انجیل اور اس کے 25ویں باب میں پڑھتے ہیں، وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ کسی کو 10 توڑے ملے، دوسرے کو 5، ایک کو 1 ملا. ٹھیک ہے، تو وہ ان توڑوں کو استعمال کر سکتے ہیں خدا کی خدمت کے لیے. تو وی کین ڈو دیٹ. اگر آپ چاہیں تو میں محسوس کرتا ہوں روم میں آپ کے پاس، کیونکہ آپ کی قوم اپنے لوگوں کا درد ہے. خدا آپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے. خدا آپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے. جب کلام مقدس میں سے ہم پڑھتے ہیں نا، 32واں باب اور اس کے بعد 34واں باب اور اس کی پہلی آیت، خروج کی کتاب، معاف کیجئے میں کتاب تو بتائی نہیں، خروج، کوچ ہندی اور پنجابی میں اس کو کہتے ہیں. ایکسوڈس، the book of Exodus chapter 34 verses 1 and 2. تو وہاں پر لکھا ہے کہ موسیٰ تختیوں کو پھر سے لایا. خدا اسے کہہ سکتا تھا پہلی تختیاں توڑ دیا، اب تو خود اس کو لکھ. کلام میں لکھا ہے خدا نے 10 احکام، اپنی شریعت، اپنا کلام پھر سے اپنی انگلی سے لکھ کر موسیٰ کو دے دیا. یہ خدا نے شروعات کی ہے، اور اس کے بعد خدا نے تحریک دی اپنا کلام لکھوانے کے لیے مختلف انبیاء کرام کو، بادشاہوں کو، چرواہوں کو، ڈاکٹرز، حکیموں کو. ٹھیک ہے، 40 مختلف لوگوں نے 1600 سال میں یہ 66 کتابیں لکھی ہیں. خداوند کے نام کی تعریف ہو. ایسا سچائی کا کلام آپ کو نیچے سے، کیچڑ میں سے اٹھاتا ہے اور بلندیوں پر، کون سی بلندیوں پر؟ آسمانوں کے آسمان کی بلندیوں تک یہ آپ کو لے جاتا ہے. اس کلام میں ایسی قدرت ہے. یہ تو یہوہ قدوس الوہیم ایدونائی نے، قادر مطلق خدا نے خود اس کلام کو لکھنا شروع کیا تھا. خدا ان کے نام کی تعریف ہو. پریز گاڈ، ہاللیلویا. تو یہاں پر اب بات یہ ہے کہ
وہ پاسٹر صاحب بھی اور جو باقی لوگ ہیں، میرا خیال ہے وہ ان کے لیے کلیئر ہو گیا ہوگا کہ وی آل آر پریسٹ، وی آر purchased, we are bought by the blood of Lord Jesus Christ, and He has made us king and priest. ٹھیک ہے جی، اس نے ہمیں خدا کے لیے کنگڈم، بلکہ لکھا ہے اس نے ہمیں خدا کے لیے ایک بادشاہی بنا دیا ہے. وی آر دا کنگڈم آف گاڈ، وی آر دا رائچسنس آف گاڈ. جیسا کہ کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں کہ اس نے جو گناہ سے واقف نہ تھا، جو گناہ سے واقف نہ تھا، یعنی خدا یسوع مسیح، اس نے اسی کو ہمارے لیے گناہ ٹھہرا دیا تاکہ اس میں ہو کر ہم خدا کی راست بازی بن جائیں. وی آر دا رائچسنس آف گاڈ. اور یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، اٹ از فرام دا لارڈ. خدا نے یہ سارا کام کیا ہے. خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہمیں خدا کی راست بازی اپنی بادشاہی اس نے بنا لیا ہے. تو ہم سبھی پریسٹ ہیں. وہ جو بہن بھائی سڑکوں پر جھاڑو لگاتے ہیں، اصل میں تو وہ بھی خدا کے کاہن ہی ہیں. ہم ساری قوم ہی کاہنوں کی قوم ہیں. ہم میں سے چند لوگ کاہن نہیں ہیں. ہم نے تو جن لوگوں نے مختلف چرچز میں، مختلف ڈینومینیشنز میں، مشنوں میں رہ کر جو خدمت کرتے ہیں، وہ میرا سبجیکٹ نہیں ہے. نہ میں کسی مشن، نہ کسی ڈینومینیشن، نہ کسی پریسٹ، کسی کاہن، کسی پاسٹر، کسی فادر جی کو میں کسی کو کنڈیم نہیں کرتا، کیونکہ آپ کو نہیں پتا جس خون سے یہ سب خریدے گئے ہیں، ان زخموں کا آپ کو نہیں احساس. وہ زخم آپ جانتے ہیں کن ہاتھوں میں لگے تھے؟ یہ زخم دراصل انہی ہاتھوں میں لگے تھے جس ہاتھ کی انگلی سے اس نے 10 احکام، اپنا کلام لکھنا، اپنی شریعت کو لکھنا شروع کیا تھا. یہ زخم جس میں سے خون بہا تھا، جس خون سے اس نے ہمیں خریدا ہے. آپ جانتے ہیں کہ یہ خون کن ہاتھوں سے نکلا تھا؟ یہ وہی ہاتھ تھے جس سے اس نے آدم کو بنایا تھا. پیدا نہیں کیا تھا، آدم کو بنایا تھا. اپنے ہاتھ سے اس نے ڈیزائن کیا تھا اس کو. تو آپ کو ہم اس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکتے، ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے. اور ان زخموں کی وجہ سے، اس کے مار کھانے سے، جیسا کلام میں لکھا ہے، اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی. ائزایہ 53:5، یسایہ کی کتاب 53 باب اور اس کی 5 آیت. اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائی، ہم نے شفا پائی. جب اس کو کوڑے پڑتے تھے اور اس میں سے جو خون بہتا تھا، وہ آپ کی اور میری شفا کے لیے تھا، آپ کی اور میری نجات کے لیے تھا، ہمیں کاہن بنانے کے لیے تھا، ہمیں پریسٹ بنانے کے لیے تھا، ہمیں تاریکیوں سے نکالنے کے لیے تھا، اندھیروں سے نکالنے کے لیے تھا، زمین سے، گھورے سے اٹھا کر بلندیوں پر لے جانے کے لیے تھا. عزیز بہنوں بھائی، ہم خداوند کے نام کی تعریف کرتے ہیں. تو ہم اس پریسٹ کی طرف ابھی چلتے ہیں جن کا ذکر ہم نے پڑھا ہے. یہ پریسٹ تھا کون؟ یہاں پر صاف طور پر لکھا ہوا ہے 3 آیت میں کہ یہ بے باپ، بے ماں، بے نسب نامہ ہے. اور میں اگر آپ کو سیدھا یہ کہہ دوں کہ یہ خداوند یسوع مسیح تھے، تو آپ کہیں گے جی خداوند یسوع مسیح کی تو ماں مقدسہ مریم ہے جی. بھائی جی، وہ تو 2000 سال پہلے جب وہ مجسم ہوئے تھے، تو شریعت کے مطابق ان کو پیدا ہونا ضروری تھا. جیسا کہ غلطیوں 4 باب 4 آیت میں لکھا ہے، جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا اس دنیا میں جو شریعت کے مطابق عورت سے پیدا ہوا. ٹھیک ہے، وہی جو نظام خدا نے ماں کے اندر رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، لیکن بے شک وہ کسی مرد نے ان کو چھوا نہیں تھا، وہ کماری سے پیدا ہوئے تھے. ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے بھی خدا کا شکر کرتے ہیں. وہ بھی جانتے ہیں
क्योंकि उनकी होली बुक में लिखा हुआ है, कुरान शरीफ में लिखा हुआ है कि यीशु मसीह जो हैं वो कुंवारी मरियम से पैदा हुए थे। हैं जी, हम खुदा का शुक्र करते हैं उनके इस ईमान के लिए भी, और शायद खुदा उन पर बहुत रहम कर दे, क्योंकि 3 बातों को वो मानते हैं। वो मानते हैं कि यीशु मसीह है, यीशु जीसस क्राइस्ट इज होली, है जी, पहले नंबर पर। दूसरे नंबर पर यीशु जो है वो कलमतुल्लाह, यानी वो खुदा का कलाम है जी, कलाम जिसने जिस्म लिया, जो मुजस्सम हो गया। और तीसरे नंबर तो कलाम है कौन? खुदा ही तो कलाम है, यानी खुदा मुजस्सम हो गया। वो अलग बात है, उनकी अंडरस्टैंडिंग फर्क है। तो फिर भी हम उनके ईमान के लिए भी खुदा का शुक्र करते हैं, उनके लिए रहम मांगते हैं, दुआ करते हैं, वो हमारे बहन भाई हैं। और फिर लिखा है कि वो पाक है और खुदा का रूह है, वो ही इज द स्पिरिट ऑफ गॉड, है ना? वो खुदा का रूह है जिसने जिस्म लिया था, जो मुजस्सम हो गया था, इंसानी रूप उन्होंने ले लिया था। लेकिन उससे पहले खुदा यीशु मसीह जहां पर भी जब भी मैनिफेस्ट हुए थे, मिसाल के तौर पर अब्राहम के पास कौन आया था? कोई इंसान का बच्चा तो था नहीं, क्योंकि वो बाप बेनसब नामा, बे मां के था, ठीक है। और अब्राहम के पास वही तो आए थे इंसान के रूप में, उनको ब्लेस करने के लिए, बरकत देने के लिए, और 10 मास दयकी उनसे लेने के लिए, और उनको ब्लेस करने के लिए। जिन बरकतों का वादा किया गया था, वो बरकतें उनकी जिंदगी में रिलीज करने के लिए, और उनको बरकत मिली भी। पैदाइश की किताब 24 बाब और उसकी 35 आयत में लिखा है, उत्पत्ति 24 बाब और उसकी 35 आयत, ठीक है जी। द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 24 वर्स 35 में लिखा है कि अब्राहम का नौकर इलिएजर जब इसहाक के लिए रिश्ते की बात करने के लिए गया, तो उसने जाकर बताया लड़की के बाप को, यानी इसहाक के अंकल को, मामू को बताया कि खुदा ने मेरे मालिक अब्राहम को बड़ी बरकत दी है, और वो बहुत बड़ा आदमी बन गया है। उसके पास बहुत सा सोना, बहुत सी चांदी, और बहुत से गधे और ऊंट और भेड़ बकरियां। ये उस दौर का बिजनेस था, यानी बड़ा बिजनेसमैन उसको बना दिए। बहुत से नौकर चाकर, बहुत सी लौंडियां और गुलाम उसके पास है। ऐसी बड़ी बरकत खुदा ने अब्राहम को। तो ये बरकत कैसे मिली थी? ये बरकत उनको मिली थी अजीज बहनों और भाइयों, जब उन्होंने दयकी दी और इस प्रीस्ट ने उनको ब्लेस किया है। तो ये प्रीस्ट जो है मलकीसेदक सालेम का बादशाह, जो के सलामती का बादशाह है, बेशक ये बादशाह जब इंसान का रूप लेकर उन्होंने आना था, तो उनके लिए जो प्रोफेसी हुई थी, जो नबूवत, जो भविष्यवाणी हुई थी, वो यशायाह 9 बाब उसकी 6 आयत में लिखी है कि हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ, हमको एक बेटा बख्शा गया, उसका नाम अजीब मशीर खुदाए कादर है। दरअसल वो खुदाए कादर, ठीक है जी, है वो खुदाए कादर, है वो खुदाए कादर। हमको एक बेटा बख्शा गया, उसका नाम अजीब मशीर खुदाए कादर, अबदियत का बाप, फादर ऑफ इटर्निटी या इटर्नल फादर। इटर्नल फादर से क्या मुराद है, या फादर ऑफ इटर्निटी से क्या मुराद है, अबदियत का बाप से क्या मुराद है? उसका मतलब क्या है? उसका मतलब यही है जो यहां 7 बाब इब्रानियों और उसकी 3री आयत में लिखा हुआ है। यहां पर लिखा है कि वो बेबाप, उसका कोई बाप नहीं है, उसकी कोई मां नहीं है, उसका कोई नसबनामा नहीं है। वो अबदियत का बाप और सलामती का शहजादा है। जब इंसानी रूप
यही जो सलामती का बादशाह था, उस वक्त वो प्रिंस ऑफ पीस बनकर, सलामती का शहजादा बनकर आ गया। है असल में वो सलामती का बादशाह, लेकिन सलामती का शहजादा बनकर वो आ गया। खुदावंद के नाम की तारीफ हो। तो ये दरअसल खुदावंद यीशु मसीह हैं जो अब्राहम को ब्लेस करने के लिए आए थे। अब सुने, गौर से सुने जरा। पैदाइश की किताब, जिसको हम हिंदी और पंजाबी में उत्पत्ति कहते हैं, द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 12 वर्सेस 1 2 3 4, लिखा है कि खुदा ने, अब लफ्जों पर गौर करें जरा, वहां पर लिखा है, मैं पढ़कर ही सुनाता हूं आपको ताकि आप ज्यादा बरकत पा सके। लिखा है कि खुदावंद ने अब्राहम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा। खुदा ने इसको कहा, मैं तुझे बरकत दूंगा। अब ये वादा जो था, बरकत देने का वादा, तो था उसके पास, और उसने सब्र से, कलाम में लिखा है, उसने सब्र से इस वादे को हासिल किया। इसी किताब में, यानी इब्रानियों का खत, उसका 6 बाब और उसकी 14 15 16 जब हम पढ़ते हैं, लिखा उसने सब्र से, या रोमियों का खत, उसका 4 बाब और उसकी 16 17 18 19 20 आयत जब हम पढ़ते हैं, लिखा उसने सब्र से अपने वादे को हासिल किया था। खुदावंद के नाम की तारीफ हो। खुदा ने कहा मैं बरकत दूंगा। तो कौन बरकत देगा? खुदा ने कहा मैं तुझे बरकत दूंगा। इट मीन्स आई विल कम एंड ब्लेस यू। मैं तुझे बरकत दूंगा। यह कलाम किया गया था, यह वादा किया गया था। और अब्राहम जैसा ईमानदार, कलाम में लिखा है, उस जैसा हलीम शख्स, उस जैसा ईमानदार शख्स उस जमाने में धरती पर था ही नहीं कोई। अब्राहम का बाप उसको बरकत दे सकता था, लेकिन वो तो बुत बनाता था। वो तो मूर्तियां बना भेजते, वो तो बिजनेसमैन सी। लोग उन्हें मूर्तियां की पूजा करते, खुदा को बरकत दुआन लगा सी नहीं। अब्राहम को बरकत देने के लिए किसको आना चाहिए था? जैसा कि कलाम में 7वें बाब में लिखा है कि हमारे लिए भी ऐसे काहिन, ऐसे सरदार काहिन, ऐसे हाई प्रीस्ट की जरूरत थी जो गुनहगारों से जुदा हो, जो हमारी तरह ही गुनहगार इंसान ना हो, गुनहगारों से जुदा हो, हमारी तरह ना हो, उसकी सोच हमारी तरह ना हो, उसका किरदार हमारी तरह ना हो, उसकी बोली, उसकी बोलचाल हमारी तरह ना हो, बल्कि उन काहिनों की तरह भी जो लावी खानदान से थे, जो पहले अपने गुनाहों की खातिर कुर्बानी चढ़ाते थे, फिर सारी कौम के लिए कुर्बानी चढ़ाते थे। ही मस्ट बी ए डिफरेंट पर्सन। यह फर्क काहिन होना चाहिए था। तो ये वही काहिन है, ये वही सरदार काहिन है, ये वही है जिसका ना कोई बाप ना मां, बेनसबनामा। उस वक्त तक नसबनामा कोई नहीं था जब वो अब्राहम को ब्लेस करने के लिए आए थे। और कलाम में लिखा है, गौर से सुने, 1 कुरिन्थियों 10 बाब उसकी 4 आयत में लिखा है, सारी इस्राएली कौम ने जिस चट्टान में से रूहानी पानी पिया था, वो रूहानी चट्टान मसीह था जो उनके आगे आगे चलती थी। ये मसीह वही चट्टान था। हाँ जी, उस वक्त तक चट्टान की सूरत में, दिन के वक्त बादल के सतून की तरह, और रात के वक्त आग के सतून, आग का सतून बनकर इस्राएलियों के आगे आगे वो चलता था। क्योंकि अब्राहम ने मिन्नत की थी। खरूज की किताब 33 बाब जब हम पढ़ते हैं, पंजाबी 33 बाब, कूच 33 बाब, बाइबल की दूसरी किताब एक्सोडस चैप्टर 33,
वर्सेस 15, 16, 17, 18, 19, 20 वहां पर लिखा हुआ है कि मूसा ने खुदा को कहा, अगर मुझ पर तेरे करम की नजर है तो हमारे साथ चल। और 34वें बाब की 4, 5, 6, 7, 8, 9 आयत में भी है जी, खुदा ने कहा मैं साथ चलूंगा। बल्कि जो ओरिजिनल ट्रांसलेशन अगर उसकी करें, जो लिखा हुआ ना मैं साथ चलूंगा, तो दरअसल वहां पर लिखा हुआ है उसकी हिब्रू लैंग्वेज इब्रानी जुबान से एक तर्जमा यह भी बताता है कि मेरा चेहरा साथ साथ चलेगा। माई इमेज, माई फोटोग्राफ, माई फेस, मेरा चेहरा साथ चलेगा। अब चेहरा कैसे साथ चलेगा? कुलसियों का खत, कुलसियों कई दफा लोग उसको पढ़ते हैं, कुलसियों इंग्लिश में कोलोसियन चैप्टर 1 वर्स 15, उसके पहले हिस्से में वहां पर लिखा है कि वो यानी यीशु मसीह अनदेखे खुदा की सूरत है। वो अनदेखे खुदा की सूरत है, जिस खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। द गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 1 वर्स 18, यूहन्ना की इंजील पहला बाब 18 या 18। जॉन्स गॉस्पेल चैप्टर 1 वर्स 18 लिखा है खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। उसका चेहरा, उसने कहा मेरा चेहरा तुम्हारे आगे आगे चलेगा, मैं तुम्हारे साथ साथ चलूंगा, तुम्हारे आगे आगे चलूंगा। जो चट्टान जिसमें से उन्होंने रूहानी पवित्र पानी पिया था, वो चट्टान मसीह था। पहले भी खुदा यीशु मसीह इंसानी रूप में आते रहे हैं। आप जानते हैं कि जब खुदा यीशु मसीह मनोहा की बीवी और उसके बाद मनोहा के पास जब आए और उन्होंने आकर कहा, 8वां बाब जब हम पढ़ते हैं, को जात यानी काजियां दी पोथी, शायद पंजाबी में या हिंदी में, इंग्लिश में द बुक ऑफ जजेस चैप्टर्स 8, 9 एंड 10 लिखा है कि खुदा सैमसून, जो सैमसन दलैला बहुत मशहूर हैं, सैमसून की मां और बाप के पास जब आए और कहा कि तेरे बेटा होगा, तो जब उन्होंने कुर्बानी देने से पहले कहा कि जब बेटा होगा तो आप अपना नाम तो बता दीजिए ताकि आपका नाम लेकर हम शुक्र कर सके। तो उन्होंने कहा कि तुम मेरा नाम क्यों पूछते हो, क्योंकि मेरा नाम तो अजीब है, मेरा नाम अजीब है। माय नेम इज वंडरफुल, माय नेम इज वंडरफुल, माय नेम इज वंडरफुल, मेरा नाम अजीब है। जैसा कि हम कलाम मुकद्दस में अभी मैंने वो आयत बोली थी, ये शायद 9 बाब और उसकी 6 आयत, आइज़ाया चैप्टर 9 वर्स 6 लिखा है, हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ, हमें एक बेटा बख्शा गया, उसका नाम अजीब, उसका नाम ही अजीब है। सैमसून या मनोहा की बीवी के पास जो आया था जिसका नाम अजीब है, वो खुदावंद यीशु मसीह थे, जो इस्राएल के आगे आगे दिन के वक्त बादल का सतून बनकर, रात के वक्त आग का सतून बनकर, या जिस चट्टान में से इस्राएली कौम पीती थी, रूहानी पानी पीती थी, पहला करंथियों 10 बाब 4 लिखा वो मसीह था। अब यही मसीह जो है, अब्राहम को, जब अब्राहम उन 4 बादशाहों को शिकस्त देकर उन पर फतह हासिल करके वापस आ रहे थे, अगर आप इसका जिक्र पढ़ना चाहें तो आप पैदाइश की किताब या उत्पत्ति हिंदी और पंजाबी में द बुक ऑफ जेनेसिस उसका 14 बाब सारा ही पढ़ सकते हैं आप, या पहली 20 आयतें आप उसकी पढ़ लें, आपको सारी स्टोरी वहां पर लिखी हुई है कि अब्राहम ने उनके साथ जंग क्यों की थी। तो जब अब्राहम जंग करके वापस आया तो जो प्रीस्ट उनको मिला था, यहां पर हमने पढ़ा है, वो मलकिसिदक सालेम का बादशाह,
मलके सिदक का मतलब है किंग ऑफ राइचियसनेस, रास्तबाजी का बादशाह, धार्मिकता का राजकुमार, और सालिम किंग ऑफ पीस, किंग ऑफ पीस, जो बाद में प्रिंस ऑफ पीस बन गया। आज वो किंग भी है, प्रिंस भी है। खुदावंद के नाम की तारीफ हो। तो ये खुदावंद यीशु मसीह थे जो अब्राहम को बरकत देने के लिए आए थे, क्योंकि अब्राहम को बरकत देने के लिए अब्राहम से बड़े की जरूरत थी। उससे बड़ा था ही कोई नहीं, क्योंकि कौमों का बाप अब्राहम था, ईमानदारों का बाप अब्राहम था। तो फिर अब्राहम को बरकत कौन देता? जिसका वादा खुदा ने किया था, वो खुद खुदा को, खुदावंद यीशु मसीह को। पैदाइश की किताब और उसका 14 बाब और उसकी 18, 19, 20 आयत, अगर आप इसको पढ़ें, द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 14 वर्सेस 18, 19, 20, पैदाइश की किताब या उत्पत्ति 14 बाब और उसकी 18, 19, 20 आयत, लिखा है कि अब्राहम जब आया तो अब्राहम का इस्तकबाल, उसको वेलकम करने के लिए जो प्रीस्ट वहां पर आए थे, मलके सिदक सालिम का बादशाह, जो अब तक काहिन है। अब तक काहिन क्यों कहा गया है? क्योंकि खुदा को पता था एक दिन यही पवित्र खून लेकर स्वर्गों में मेरे पास आएगा, और बकरों और बछड़ों का खून नहीं बल्कि अपना ही खून लेकर आएगा। अगर आप इसको पढ़ना चाहें, इब्रानियों 9 बाब उसकी 12, 13, 14, 15, 16 आयत पढ़ लें। तो खुदावंद आपको बरकत दे। ये टीचिंग तो बहुत अच्छी है, मेरा दिल तो नहीं कर रहा बंद करने को। ये तो 3 घंटे और भी मैं इसी पर कलाम सुना सकता हूं। हो सकता है कि मंगल की शाम को, ट्यूसडे की शाम को, जब मैं मैसेज दूं MA TV पर, तो MA TV के साथ साथ आपको पता है कि ये फेसबुक पे भी मैं साथ ही कलाम सुना देता हूं। तो आप ट्यूसडे की शाम यूके टाइम के मुताबिक, लंदन टाइम के मुताबिक शाम को 7 बजे, पाकिस्तानी 11 बजे, इंडिया में 11:30 बजे होंगे। आप यूरोप में, बाकी यूरोप में 8 बजे होते हैं उस वक्त शाम के। आप फेसबुक पर या MA TV पर इस प्रोग्राम को देख सकें, या यूट्यूब पर आप जो उनका चैनल है यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। MA TV जो नेशनल टीवी है उस पर भी आप देख सकते हैं उसको। तो खुदावंद आपको बरकत दे। मैं इसी को कंटिन्यूस करूंगा कि खुदावंद यीशु मसीह बाद में काहिन कैसे हैं और किस तरह से हैं। ये तो क्लियर हो गया कि ये जो जिसको अब्राहम ने सब अच्छी से अच्छी, उम्दा से उम्दा चीजों की दयकी दी, 10 मास दिया। ये जो लोग दयकी की मुखालफत करते हैं, ये मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मुझे जी जनाब आपकी दयकी नहीं चाहिए, क्योंकि दयकी तो खुदा की है। खुदा अपने कलाम में फरमाता है, बाइबल की 3री किताब में, लावियां दी पोथी पंजाबी च है, लेवी विस्ता हिंदी में, अहबार की किताब उसका 27 बाब और उसकी 30 आयत, द बुक ऑफ लेविटिकस चैप्टर 27 वर्स 30, खुदा कहता है कि तेरे कमाई का 10वां हिस्सा जो है ना, वो मेरा है। 10 मास टाइथ वो मेरा है और मेरे लिए पाक है, मेरे लिए पवित्र है। ये तो बाद में लिखा गया ना, ये मूसवी शरीयत में, हम इसको मूसवी शरीयत कहने हैं। दरअसल वो खुदा की शरीयत है जो मूसा के वसीले से मिली थी। दरअसल तो 10 मास जो है, 10वां हिस्सा टाइथ जो है, इट बिलोंग्स टू गॉड। वो आप चाहे दें या ना दें, वो आपके और खुदा के दरमियान है। लेकिन मैं ये जानता हूं कि दयकी देने से बरकतां बड़ियां मिलती हैं, आसमान ही खुल जाता है, स्वर्ग ही खुल जाते हैं खुदा उनके नाम की। अगर आप चाहते हैं, प्लीज अब गौर से सुने आखिरी बात, जो इस वक्त लाइव सुन रहे हैं, देख रहे हैं, या इसके बाद भी देखेंगे, सुने जरा। अगर बाइबल के मुताबिक या बिब्लिकल फाइनेंसेस पर बाइबल पैसों के हवाले से क्या तालीम देती है,
अगर आप चाहते हैं मैं इस टॉपिक पर आपको तालीम दूं तो आई कैन टीच यू अबाउट दैट। आपको मुझे मैसेज करना पड़ेगा एक, ठीक है। इस प्रोग्राम पे जो कमेंट्स आप देते हैं उस पर प्लीज आप लिखें, प्लीज टीच अस अबाउट टाइथ, हमें दयगी की तालीम दें, फिर मैं आपको तालीम दूंगा एंड यू विल सी द माइटी हैंड ऑफ गॉड। बल्कि आप देखेंगे कि कुछ टेस्ट मनीज भी हैं वहां पर, माई गॉस्पल टीवी यूट्यूब पर अगर आप देखें, या उसके मेरे फेसबुक चैनल पर भी कुछ गवाहियां हैं कि जिन लोगों खुदा ने कैसे उनको ब्लेस किया है। तो खुदावंद आपको बरकत दे। ये बेबाप, बेमां, बेनसब नामा, ये खुदावंद यीशु मसीह हैं जो अब्राहम को बरकत देने के लिए आए थे, उस वादे को पूरा करने के लिए जो पैदाइश 12 बाब में किया गया था दूसरी आयत में। अपने सरों को झुकाएं, आई वांट टू प्रे फॉर यू, ठीक है जी। प्यारे खुदावंद यीशु मसीह, हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे कलाम में लिखा है कि जहां तेरा कलाम है तू वहां पर मौजूद होता है। तेरा शुक्र हो, तो इस वक्त यहां पर मेरे घर के अंदर मौजूद है। तेरा शुक्र हो, मेरी बीवी और बच्चों ने तेरे कलाम को सुना है। मैं दुआ मांगता हूं तू इनको छू कर ब्लेस कर, और खुदा बाप जितने लोगों ने तेरा कलाम सुना है तो उनको भी छू कर बरकत दे, अपना आसमान खोल दे खुदाम यीशु मसीह के नाम से, और हर तरह के मर्ज से लोगों को शिफा बख्श दे खुदाम यीशु मसीह के नाम से। नासरा की जिंदगी से और नबीला की जिंदगी से हर तरह की जादू टोने के बंधन टूट जाए खुदाम यीशु मसीह के नाम से। हर तरह की बीमारी और कमजोरी, टखनों का दर्द, किसी जिन्हों पंजाबी गिटे कहते हैं टखनों का दर्द, खुदाम यीशु मसीह के नाम से जा रहा है। खुदाम यीशु मसीह आपको शिफा दे रहे हैं। मैं अभी एक गवाही शायद हो सकता कल मैं उसको इस पे फेसबुक पर डालूं। आप उस बाप से उस गवाही को सुनेंगे जिसका बेटा, जिसका नीचे वाला धड़ मरा हुआ था, और मैंने गली में से जाते हुए उसके लिए दुआ की थी, और मैंने उसको कहा था खुदाम यीशु मसीह को अपनी जिंदगी दे, तेरा बच्चा अभी चलेगा। उन्होंने यकीन नहीं किया पहले, तो मैंने कहा नहीं, ये तावीज वगैरह उतार दो तो बच्चा आपका खुदाम यीशु मसीह के नाम से अभी चलेगा। फिर उन्होंने यकीन नहीं, तीसरी दफा मैंने कहा अच्छा जी मैं जा रहा हूं। फिर उन्होंने कहा अच्छा जी ला देना तू ही दुआ करो। मैंने दुआ की, बच्चा जिदियां लत्तां मरियां सन बिल्कुल ही पोलियो नाल, उठ के खलो गया तो टुरन लग पिया। खुदावंद के नाम की दारी, वही मेरा खुदावंद खुदा आपको छू रहा है। आशाम सर की सारी हर तरह की दर्द, हर तरह की ब्लड डिजीज, रब्बा सांदा रब्बा रब्बा, हर तरह की ब्लड डिजीज खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हर तरह की बीमारी, कमजोरी, ब्लड डिजीज बी गॉन बाय द पावर ऑफ होली स्पिरिट। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हर तरह की सिकनेस, हर तरह की कंफ्यूजन, हर तरह का बुरी नजर का असर, असरात घरों से, खानदानों से, जिंदगियों से अब इसी वक्त चले जाए। हर तरह की डर और खौफ की रूह खुदावंद यीशु मसीह के नाम से चली जाए। मैं तेरा शुक्र करता हूं तूने दुआ को सुना है खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन, प्रेज गॉड। खुदावंद के नाम की तारीफ हो। अभी मैं आपके लिए भी दुआ करता हूं। अगर आपको जरूरत हो दुआ की तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कोई लाइन पर है। हेलो, मैं जी इस्लाम जी, एक मिनट जी, मेरा नंबर आप लिख लें अगर आपको जरूरत हो दुआ कराने की तो अभी आप कॉल अभी भी कर सकते हैं। मैं अभी लाइव प्रोग्राम में ही आपके लिए दुआ कर देता हूं। ये है जी 0044 7984 250810, ठीक है। 0044 7984 250810, ठीक है। आप मुझे कॉल कर सकते हैं। जी जी ब्रदर। साहब जी मैं पाकिस्तान में बोल रहा हूँ गोयरे तो मून। अच्छा जी जी। साहब जी मेरे ना जिस्म च दर्द बहुत होंदी। अच्छा जी।
ਤੇ ਕਮਰ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਉਂਝ ਬਾਕੀ ਆਮ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਜੋੜਾਂ ਚ ਵੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਨਾ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮसीह ਦਾ ਹੱਥ ਵਧਿਆ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਣ ਲਈ। प्यारे खुदावंद यीशु मसीह, मैं तेरा शुक्र तारीफ करता हूँ। मैं इस शख्स मून को नहीं जानता पर तू इसे जानता है। मैं दुआ मांगता हूँ अपने जलाली हाथ से छू कर इसे मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्ती, शिफा, रिहाई बख्श दे। हर तरह की बीमारी, कमजोरी इसके सारे बदन से, जोड़ों से, कमर से, टांगों से खुदावंद यीशु मसीह के नाम से चल जाए। सारी गंदी नापाक बदरूहों के असरात, हर तरह की कैल्शियम की कमी, हर तरह की विटामिन डी की कमी इसके बदन को अभी इसी वक्त छोड़ दे। ओ तेरा शुक्र हो, तूने दुआ सुन ली है खुदाम यीशु मसीह के नाम में। आमीन, प्रेज गॉड एंड यू बी हील्ड इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। चलो खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। आमीन, थैंक यू। ओके जी, ओके बाय। अच्छा जी, आपके साथ बात होगी बाद में ट्यूसडे को। अगर खुदा के पाक रूह ने उभारा तो शायद पहले आ जाऊं मैं। ओके बाबा, इस कलाम को शेयर जरूर कीजिएगा लोगों के साथ।